नाज़रीन आदाब, मैं तारिक फैज़ी आप सभी का प्रोग्राम बज़्म औलिया में इस्तक़बाल करता हूँ। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह हर दम रब रब कर देने। ऑल इंडिया सूफ़ी कॉन्फ्रेंस एक ऐसा हल्क़ा तसव्वुफ़ है जहाँ रूहानियत की तालीम आम है और इसी तालीम को घर घर पहुँचाने के लिए औलिया इकराम के तज़किरे का ये सामान किया जाता है। हम जानते हैं कि आपको घर बैठे औलिया इकराम के मज़ारात का दीदार और उनकी ज़िंदगी, वाक़यात और अक़वाल जानकर बेपनाह खुशी हासिल होती है और इसीलिए आज हम आपके सामने चिश्तिया सिलसिले के एक अज़ीम वली और सुल्तानुल औलिया हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के मुरीद ख़ास और ख़लीफ़ा हज़रत पीर नसीरुद्दीन चिराग़ देहलवी का ज़िक्र करने आए हैं। तो आइए इस बारगाह में हाज़िरी दें और हज़रत के अहवाल व अक़वाल जानकर अपने दिल को रोशन करने के असबाब पैदा करें। हज़रत पीर नसीरुद्दीन चिराग़ देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का शुमार हिंदुस्तान के जलीलुल क़द्र औलिया इकराम में होता है। आपका नाम महमूद और अलक़ाब नसीरुद्दीन और चिराग़ देहलवी थे। आपके अजदाद खरासान से हिजरत करके हिंदुस्तान आए थे। वालिद माजिद शेख महमूद यहया इसी शहर में पैदा हुए और बाद में अवध मुंतकिल हो गए। अवध में उन्होंने पश्मीने की तिजारत की जिसमें उनको बहुत तरक्की हासिल हुई। हज़रत पीर नसीरुद्दीन चिराग़ देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत इसी खित्ते में हुई थी। कुछ तारीख़ दानों ने मकाम पैदाइश अयोध्या और कुछ ने बाराबंकी लिखा है, इसीलिए नाम के साथ अवधि लिखा जाता है। 9 साल की उम्र में आपके वालिद माजिद का इंतकाल हो गया और तालीम और तरबियत के फ़राइज़ आपकी वालिदा ने अंजाम दिए। आप अपनी वालिदा की तरबियत के ज़ेर असर बचपन से ही नमाज रोज़े के पाबंद हो गए थे। 25 साल की उम्र में मुजाहिदे के रास्ते पर कदम रख दिया। जंगलों बयाबान में एक दरवेश के हमराह 8 साल तक घूमते रहे, मगर इस सहरा नवर्दी के दौर में भी नमाज बाजमात और रोज़े को कभी क़ज़ा नहीं किया। 43 साल की उम्र में हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया की खिदमत में हाजिर होकर शर्फ़ बैत हासिल किया। बैत के बाद मुर्शिद की हिदायत के मुताबिक रियासत और मुजाहिदा जारी रखा। 10-10 रोज़ गुजर जाते और कुछ तनाउल ना फरमाते और जब ख्वाहिशात का गलबा होता तो लीमों का अरक पी लेते। सैरुल आरिफीन में है कि कुछ दिनों मुर्शिद की खिदमत में रहने के बाद वालिदा माजिदा के पास चले गए, लेकिन यहाँ लोगों के हुजूम से याद इलाही में खलल पड़ता था। इसलिए हज़रत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के ज़रिए मुर्शिद की खिदमत में अर्ज़ हाल करके जंगल में जाकर इबादत करने की आपने इजाज़त मांगी। हुक्म मिला कि वो खल्क़ खुदा के दरमियान ही रहें और खल्क़ की जफ़ाओं को बर्दाश्त करें। इस इसार का बदला उनको ज़रूर मिलेगा। आप वालिदा माजिदा की वफ़ात के बाद वतन छोड़कर मुस्तकिल तौर पर दिल्ली तशरीफ़ ले आए और मुर्शिद के ख़ास हुजरे में सुकूनत इख्तियार फरमाई। ये हुजरा जमात खाने में था। मुर्शिद की सोहबत में फ़क्र, सब्र, तस्लीम और रज़ा की तमाम दरवेशाना सिफ़तें मुकम्मल हुईं। जब हज़रत महबूब इलाही ने हज़रत शेख नसीरुद्दीन चिराग़ देहलवी रहमतुल्लाह अलैह में वो तमाम बातें पाईं जो जानशीनी के लिए बेहतर थीं, तो उनको दिल्ली में अपना जानशीन मुकर्रर फरमाया और वफ़ात के बाद उनको अपने मुर्शिद से जो खरक़ा, असा, कासा और नालैन मिलीं, हज़रत चिराग़ देहलवी को अता करके दिल्ली के लोगों की जफ़ाओं को सब्र और सुकून से बर्दाश्त करने की नसीहत फरमाई। जानशीनी का इब्तिदाई ज़माना बहुत ही तकलीफ़ में गुजरा। कुछ दिनों के बाद तंगी जाती रही और अच्छे दिन आए।
मगर हजरत ख्वाजा पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह उन हसरत भरे दिनों को बराबर याद किया करते थे। 2 दिन के फाके के बाद उनको जौ की रोटी और तरकारी मिली थी। उसके मजे को याद करके सर हिलाते और फरमाते, सुभान अल्लाह, ये फक्र भी क्या नेमत है, इसके अव्वल और आखिर दोनों खूब हैं। फारिगुल बाली के जमाने में मेहमान और मुरीदों के लिए दस्तरख्वान पर अच्छे अच्छे खाने होते। खुद रोजे रखते, लेकिन मेहमानों को बड़े लुत्फ व करम से लजीज खाने खिलाते। चिश्तिया सिलसिले के दूसरे बुजुर्गों की तरह आपको भी समा का शौक था। एक रोज हजरत चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह जोहर की नमाज के बाद आकर अपने हुजरे खास में मराकबे में मशगूल हो गए। उसी वक्त एक कलंदर समी तुराब वहां पहुंचा और छुरी से पे दर पे हमले किए। खून हुजरे के बाहर बहने लगा, लेकिन उनके इस्तगराक में फर्क नहीं आया। खून देखकर मुरीदीन हुजरे में गए और कलंदर को सजा देनी चाहिए, लेकिन हजरत चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने रोका और अपने मुरीदीन को पास बुलाकर कहा कि हरगिज उस शख्स को तकलीफ ना दो। फिर कलंदर समी तुराब की तरफ देखकर कहा कि अगर छुरियां मारते वक्त तुम्हारे हाथ को तकलीफ पहुंची हो तो माफ करना। इस कातिलाना हमले के बाद 3 साल तक खल्क़ खुदा की हिदायत में आप मशगूल रहे और 18 रमजान 757 हिजरी में आपने इस जहाने फानी से पर्दा फरमाया। जब आपके विसाल का वक्त आया तो मुरीदीन ने कहा कि हर मुर्शिद अपने इंतकाल से पहले किसी एक को अपना जानशीन मुकर्रर करता है, लिहाजा आप भी अपना कोई जानशीन मुकर्रर फरमाएं तो हम सबके हक में बेहतर होगा। उस वक्त आपने जानशीन के इंतखाब के लिए अपने मुरीदीन की एक फहरिस्त तलब फरमाई और अपने दस्ते मुबारक से अपने खलीफा खास की हैसियत से हजरत सैयद मोहम्मद हुसैन गेसू दराज हुसैनी गेसू दराज बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर निशान लगाया। हजरत ख्वाजा गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैह ने अपने पीर मुर्शिद की वसीयत के मुताबिक आपको गुस्ल दिया और 3 दिन बाद हस्बे वादा अपने मुर्शिद की मसनद पर बैठकर अवामुन्नास को अपना दस्ते बैत दिया और रुश्द व हिदायत का सिलसिला जारी किया। इस तरह ख्वाजा बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने दिल्ली में दौरान क़याम इस सिलसिले को 40 साल तक जारी रखा। हजरत पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी के हालात के सबसे मुस्तनद माखज़ हजरत सैयद मोहम्मद हुसैनी गेसू दराज के मलफूज बनाम जवामिउल कलिम और खुद उनके अक़वाल खैरुल मजालिस माने जाते हैं। हजरत पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के हालात ज़िंदगी के बाद आइए हम रुख करते हैं आपकी ज़िंदगी से जुड़े उन वाक़यात को जानने की तरफ जिनको आज भी लोग आपकी करामात के नाम से याद करते हैं। हजरत पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ख्र फ़ाक़े में अपनी तमाम ज़िंदगी बसर की और दूसरे औलिया किराम की तरह आपके पेश नज़र भी हमेशा यही मकसद रहा कि आप हर हाल में खुदा को अपनी ज़ात से खुश और राज़ी रखें। इन वाक़यात को जानना न सिर्फ आपके मर्तबे और अज़मत के दलाइल को पहचानने की जानिब एक पेश रफ्त है, बल्कि इससे खुदा की नज़र में उसके उन करीबी वलियों के कदर कीमत का अंदाज़ा भी होता है। तो क्यों ना हम भी हज़रत पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी की करामात को देखें और उनकी मज़ार मुक़द्दस की झलकियों से रूह को सुकून और दिल को ताकत पहुँचाएँ। हजरत पीर नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह चिश्तिया सिलसिले के एक अजीम बुजुर्ग हैं। जब आप अपने मुर्शिद की खिदमत में रहते थे तो अजोधन के एक वाक़े को अक्सर याद करके कहते कि मेरे एक हमसबक ने मेरे फटे पुराने कपड़े देखकर कहा था कि तुम्हारा हाल क्या है, अगर तुम इस शहर में लड़कों ही को पढ़ाया करते तो भी तुम्हें कुछ रुपए पैसे मिल सकते थे। मैंने उसका कोई जवाब नहीं दिया और मुर्शिद की खिदमत में हाजिर हुआ। आपने एक ख्वान तलब फरमाया और मुझसे कहा, इसको सर पर रखकर जहां तुम्हारा दोस्त है वहां ले जाओ।
میں نے ایسا ہی کیا۔ دوست نے میرا یہ حال دیکھ کر کہا کہ تمہیں اپنے مرشد کی یہ صحبت اور یہ حالت مبارک ہو۔ اس واقعے کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اولیاء اکرام کس طرح اپنے مرشدین کی خدمت کو ہی اپنی زندگی کا فرض بنا لیتے ہیں، اور عوام بھی اس سے سمجھ جاتی ہے کہ ان کی برتری اور عظمت کے پیچھے مرشد کی ہی رہنمائی کا ہاتھ ہے۔ اس طرح وہ خوان جو حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے سر پر حضرت نظام الدین اولیاء نے رکھوایا تھا، دراصل اس فیض اور فضیلت کی طرف ایک اشارہ تھا جو ان کو اپنے پیر کی جانب سے حاصل ہوئی تھی۔ آپ کو چراغ دہلوی کہنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے خانقاہ کی تعمیر کے دوران تیل ختم ہو جانے پر پانی سے چراغ روشن کروا دیے تھے۔ خواجہ قوام الدین حضرت شیخ نصیر الدین چراغ دہلوی کے سچے مرید تھے۔ شاہی ملازمت میں داخل ہوئے تو کچھ دنوں کے بعد کسی الزام کی وجہ سے نوکری چھین لی گئی۔ ان پر سخت وقت پڑا۔ عزیزوں اور دوستوں نے نظریں پھیر لیں۔ ضرورت کے وقت اپنی کوئی چیز بیچنے بازار جاتے تو کوئی خریدنے کے لیے راضی نہ ہوتا تھا۔ ایسے وقت میں وہ حضرت چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گئے تو انہوں نے ان کے کچھ کہے بغیر ہی ان کے دل کا حال جان لیا، انہیں راحت دلائی اور خدا پر بھی بھروسہ رکھنے کو کہا۔ خواجہ قوام الدین کا بیان ہے کہ حضرت مختوم کی اس کرامت سے میرے دل کو بہت طاقت پہنچی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ سلطان محمد تغلق حضرت شیخ نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کمالات کے باوجود انہیں ایذائیں دیتا تھا اور اپنے ساتھ سفر میں لے جاتا تھا۔ کہتے ہیں کہ سلطان نے ان کا اپنا جامعدار مقرر کیا تھا۔ وہ ان تمام باتوں کو اپنے پیر کی وصیت کے مطابق برداشت کرتے اور دم نہ مارتے تھے۔ ایک دفعہ سلطان محمد تغلق نے حضرت شیخ نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے سونے چاندی کے برتنوں میں کھانا بھیجا۔ مقصد صرف تکلیف پہنچانا تھا۔ اگر وہ کھانا نہ کھاتے تو ان سے پوچھا جاتا کہ کیوں نہیں کھایا، اور اگر کھا لیتے تو سوال ہوتا کہ سونے چاندی کے برتنوں میں کھانا کیسے کھا لیا۔ جب کھانا شیخ کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ کچھ نہ بولے، لیکن سونے چاندی کے پیالے سے کچھ یخنی نکال کر اپنی ہتھیلی پر رکھی اور پھر اس کو چکھا۔ آپ کے دشمن یہ دیکھ کر اپنا سا منہ لے کر رہ گئے۔ حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات اور کرامات کو جاننے کے بعد یقیناً آپ اچھا محسوس کر رہے ہوں گے۔ اب ہم آپ کو حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کہی ہوئی وہ کرامت باتیں بتائیں جو آپ کے ملفوظات، اقوال یا ارشادات کے نام سے بیشتر اولیاء اکرام کے تذکروں میں موجود ہیں۔ حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پوری زندگی اللہ کے بتائے ہوئے سیدھے سچے راستے پر چلتے ہوئے گزاری۔ آپ کی زندگی کا سارا وقت یاد الہی اور ذکر الہی میں ہی وقف ہوا۔ یہی وجہ تھی کہ آپ کے مرشد حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو خلافت کے عہدے پر فائز کیا اور خلعت تصوف سے سرفراز کیا۔ ایسے عظیم اولیاء اکرام کی کہی ہوئی باتوں کو ماننے والے شخص کو راہ ہدایت کیسے نصیب نہیں ہوگی، جنہوں نے اسی راہ کو اپنی شخصیت اور اللہ کی محبت سے روشن اور جگمگ کر دیا ہے۔ تو آئیے ناظرین، ہم حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال سنیں اور ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے تذکرے اخبار الاخیار میں لکھا ہے کہ حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ارشادات کو حمید قلندر نے جمع کیا تھا اور اس کا نام خیر المجالس رکھا۔ آپ نے لوگوں کو سچائی، نیکی اور امن پسندی کی راہوں پر چلنے کے لیے آمادہ کیا۔ آپ نے کہا ہے کہ کتابیں پڑھنا اور دوسروں کو قرآن شریف پڑھانا اچھی بات ہے، لیکن جو دوسروں کو قرآن مجید پڑھائے گا اس سے خود بھی ہمیشہ باوضو رہنا چاہیے۔ ایک مرتبہ ایک کاشتکار آیا
تو اس سے پوچھا کہ کیا کرتے ہو؟ اس نے عرض کیا زراعت کرتا ہوں۔ فرمایا لقمہ زراعت اچھا لقمہ ہے اور بہت سے کاشتکار صاحب حال ہوئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ انسان کا دل شکر گزار اور زبان خدا کے ذکر میں مصروف ہونی چاہیے۔ خیر المجالس میں لکھا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ایک درویش کو چاہیے کہ اگر اس پر فاقہ گزرے تو بھی اپنی حاجت غیروں سے نہ بیان کرے۔ ایک درویش آپ کے پاس آئے اور کسی کے ظلم کی شکایت کی۔ حضرت چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تحمل سے کام لو، اگر جفا کرے تب بھی معاف کر دو، کیونکہ ایک درویش کا یہی شیوا ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا ایک مسلمان کے ایمان کی بنیاد صرف 2 چیزوں پر ہے، جو خدا اور رسول نے فرمایا ہے اسے مانے اور جس سے منع کیا ہے وہ نہ کرے۔ نماز کے متعلق آپ نے فرمایا یہ حضور قلب کے ساتھ پڑھی جائے۔ نماز کے وقت اعضاء کا قبلہ کعبہ شریف ہوتا ہے، اگر اعضاء اس طرف نہ ہوں تو نماز درست نہیں ہوتی۔ اسی طرح دل کا کعبہ اللہ تعالیٰ کی ذات مبارک ہے، اگر دل وہاں سے پھرا تو نماز کیسے مکمل ہو سکتی ہے؟ آپ کا فرمان ہے کہ تمہارے خدمتگار، تمہارے دینار و درم، یہ ساری چیزیں ایک روز تم سے چھوٹ جائیں گی، پھر چھوٹنے والی چیزوں کی فکر اور غم کرنا بے فائدہ ہے۔ فکر اور غم اس چیز کے لیے کرنا چاہیے جو ہمیشہ باقی رہے گی۔ آپ کہا کرتے تھے کہ اگر کوئی گھر یا راہ میں شب و روز قرآن پڑھتا رہے اور ذکر خدا میں مشغول رہے تو وہ صوفی ہے۔ آپ کا کہنا تھا کہ دنیا کی لالچ انسان کو ذلیل و خوار اور رسوا کرتی ہے، جبکہ دین کی پیروی سے انسان کی عظمت اور عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کو ہی اپنی زندگی کا سب سے بڑا مقصد سمجھا۔ آپ نے بھی چشتیہ سلسلے کے دوسرے عظیم بزرگوں کی طرح کبھی کسی کو اپنی ذات سے کوئی ایذا نہیں پہنچنے دی، بلکہ ساری زندگی لوگوں کی بھلائی اور خدمت کا کام انجام دیتے رہے۔ حضرت چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے دہلی کا چراغ بن کر اس شہر کو اپنی روشنی سے روشن کیا۔ آپ نے ہر طرح کے حالات میں اپنے پیر کی کہی ہوئی باتوں سے ذرا بھی اختلاف نہیں کیا اور ہر اس کام کو چھوڑنے میں بہتری سمجھی جس کو آپ کے پیر و مرشد نے منع فرمایا۔ آپ نے درویشوں، فقیروں، مسکینوں کو کبھی اپنے در دولت سے مایوس لوٹنے نہیں دیا۔ جسے علم کی پیاس تھی اسے علم عطا کیا، جسے روٹی کی بھوک تھی اسے کھانا کھلوایا، اور اسی طرح اپنی ساری زندگی خلق خدا کی خدمت میں بسر کرنے میں وقف کر دی۔ حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی، کرامات اور واقعات کے بارے میں اتنا سب کچھ جاننے کے بعد ہمیں اس بات کا مکمل یقین ہے کہ آپ نے ان باتوں سے ضرور فائدہ حاصل کیا ہوگا، اور آپ اپنی زندگی کو بھی اسی راستے پر ڈالنے کی کوشش کریں گے جن پر ان اولیاء اکرام کے نقش قدم چراغ حیات بن کر مسکرا رہے ہیں۔ حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت کا اعتراف چشتیہ سلسلے میں آپ کے بعد آنے والے تمام صوفیاء اکرام نے کیا ہے، اور اولیاء اللہ کا تذکرہ لکھنے والوں نے بھی آپ کی فضیلت کو اپنے اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے۔ ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ پیشکش ضرور پسند آئی ہوگی، اور آپ نے بھی حضرت پیر نصیر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ عالیہ کا دیدار کر کے اپنے دل کو سکون بخشا ہوگا۔ اسی امید کے ساتھ مجھے یعنی طارق فیضی کو اگلی بار پھر کسی مزار کے دیدار کے وعدے کے ساتھ دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔ اللہ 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 لا الہ الا ہو، اللہ اللہ
اللہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا ہر دم رب رب کر دینے عشق خدا نل کر دینے ہر دم رب رب کر دینے عشق خدا نل کر دینے اللہ واحد و یکتا ہے ایک خدا بس تنہا ہے اللہ واحد و یکتا ہے ایک خدا بس تنہا ہے کوئی نہ اس کا ہمتا ہے ایک ہی سب کی سنتا ہے ہر دم رب رب کر دینے عشق خدا نل کر دینے ہر دم رب رب کر دینے عشق خدا نل